बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद एहसान काजिज़ कादरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पहचान जड़ावाला। प्रोग्राम है जड़ावाला की आवाज़, और जड़ावाला की आवाज़ में मैं आपके साथ की कोई ना कोई मेहमान, कोई जड़ावाला की कोई शख्सियत ऐसी मिलाता हूँ कि जो मैं समझता हूँ कि जिनकी हमें ज़रूरत रहती है। वक्तन फ़वक्तन हम उनसे कुछ ना कुछ जानते रहते हैं, पूछते रहते हैं। आज मेरे साथ जो शख्सियत मौजूद है वो वली इब्न वली, पीर इब्न पीर, आलम इब्न आलम, मेरी बरात हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद अरशद शहजाद बुखारी साहब हैं। आप जड़ावाला में एक बहुत बड़ा मदरसा जामिया अली हुसैन जामिया शरिया चला रहे हैं, और आपकी ज़ेर सरपरस्ती एक मदरसा सदियाना में भी चल रहा है, और दीगर मदारस भी आपकी सरपरस्ती में माशाल्लाह काम जारी रखे हुए हैं। आज मुफ्ती साहब के पास हम एक ख़ास मकसद के लिए एक नीयत लेकर आए हुए कि हम कुछ मसाइल पर गुफ्तगू करेंगे, वो मेरे नाज़रीन के लिए बड़े मुफीद होंगे। तो गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले तो किबला मुफ्ती साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने अपनी बहुत सारी मसरूफियत में से हमें वक्त दिया, आपको अल्लाह ताला जज़ाए खैर अता फरमाए। हुज़ूर, बहुत सारी मसरूफियत से वक्त निकालना ज़ाहिर है कि एक बड़ी अहम बात होती है, लेकिन मैं अपने आप को इस हवाले से खुशकिस्मत तस्वर करता हूँ कि मैं जिस भी आदमी दिन को अर्ज़ करता हूँ वो मेरे लिए कुछ वक्त निकाल ही करते हो। आपने भी कमाल शफ़क़त का मुज़ाहरा करते हुए वक्त निकाल दिया। हुज़ूर, आज का जो हमारा मौज़ू है वो ईद कुर्बानी के हवाले से हम कुछ गुफ्तगू करेंगे, ताकि हमारे नाज़रीन उस गुफ्तगू से फ़ायदा हासिल कर सकें। और मेरे लिए और आपके लिए, आप तो माशाल्लाह पहले बहुत ज़्यादा हर वक्त दीन की खिदमत में लगे रहते हैं। मैं समझता हूँ कि मेरे लिए ज़्यादा मुफीद साबित होगा, बख्शिश का ज़रिया बनेगा और सवाब में इजाफे का बाइस होगा हम सब के लिए। तो कुर्बानी के हवाले से हुज़ूर अगर इजाज़त तो मैं हुज़ूर, सबसे पहले तो ये मुख्तसरन इरशाद करें, कुर्बानी की जो तारीख़ है, ये तारीख़ इसकी क्या है कुर्बानी? बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। जनाब मोहम्मद एहसान काजिज़ साहब, आप माशाल्लाह इसम मुसलमान हैं। अल्लाह ताला ने बड़ी सलाहियतों से नवाजा है, लेकिन आप तकब्बुर हमद से पाक है और दीन की खिदमत के लिए हम वक्त आप मुस्तैद रहते हैं। अल्लाह ताला आपकी इन मसाइल जमीला को कबूल फरमा के हम सब के लिए ये, बल्कि आपके लिए बतौर ख़ास ये ज़रिया निजात, ज़रिया आपने कुर्बानी की तारीख़ के हवाले से पूछा है, तो इस हवाले से सबसे पहले तो कुर्बानी का मफ़हूम क्या है ये समझना ज़रूरी। लफ्ज़ कुर्बानी ये कुर्ब से बना है, और कुर्ब का माना नज़दीकी है। इस कुर्बानी के अमल को नज़दीकी और कुर्बानी और कुर्ब का ज़रिया क्यों कहा जाता है, इस बारे में उलमाए किराम ये इरशाद फरमाते हैं। नमाज के अंदर भी आपका वक्त सर्फ होता है, नमाज के अंदर भी आपकी कोशिश हिम्मत लगती है, उसमें भी आप वक्त की कुर्बानी देते हैं, कोशिश करते हैं। रोज़े के अंदर, हज के अंदर, ज़कात के अंदर मेहनतें, माल खर्च होता है, लेकिन नमाज को, रोज़े को, हज को, ज़कात को कुर्बानी का नाम नहीं दिया, लेकिन इस जानवर के गले काटने के अमल को कुर्बानी का नाम दिया। उसकी वजह उलमा यही बयान करते हैं कि नमाज के अंदर, रोज़े के अंदर, हज के अंदर, ज़कात के अंदर सर झुकाना तो है, सर कटाना नहीं। क्या इसलिए है वो भी अल्लाह के कुर्ब का ज़रिया, मगर उसको कुर्बानी का नाम नहीं दिया। तो इस जानवर के ज़बह करने के अमल में जो हम 10 ज़ुल्हिज्जा को करते हैं, इसमें सिर्फ सर झुकाना नहीं बल्कि सर कटाना, और वो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक। अभी हम जानवर के गले पर छुरी चलाते हैं, छुरी चला के गोया कि अल्लाह की बारगाह में ये अर्ज़ कर रहे थे अपने अमल के ज़रिए कि मौला आज तूने जानवर का गला काटने का हुक्म दिया तो हमने काट दिया, कल अगर तेरे दीन की सरबुलंदी के लिए हमें अपना गला कटवाना पड़ा, इसलिए इस अमल को कुर्बानी कराते हैं। जहाँ तक कुर्बानी की तारीख़ की बात है, तो उस बारे में ये अर्ज़ है कि कुर्बानी जिस तरह ये दुनिया मार्ज़ वजूद में आई है और इंसानियत को रब्बे कायनात ने तख्लीक फरमाया है, साथ ही अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुर्बानी भी
کسی نہ کسی صورت میں کسی نہ کسی حیت میں اپنے مخصوص مسائل کے ساتھ جو ہے وہ لازمی کر دی. اور یہ قربانی صرف اہل حق نہیں کرتے رہے بلکہ جو بت پوجنے والے تھے وہ بھی قربانی کرتے. جو اہل حق تھے ان کی قربانی کا یہ طریقہ تھا کہ جانور ذبح کیا، پہاڑ کی چوٹی پر رکھ دیا، اور آسمان سے ایک بجلی آتی تھی، وہ اس بجلی کی چمک کی وجہ سے، اس کی کڑک کی وجہ سے وہ جو جانور ذبح کیا مذبوح ہوتا تھا وہ جل کے راکھ ہو جاتا تھا. تو یہ قربانی کرنے والے سمجھ جاتے کہ ہماری قربانی ہے. اور بت پوجنے والے وہ اپنے جانور کو ذبح کرتے، اس کا گوشت بناتے، اور کعبہ کے ارد گرد انہوں نے بڑے بڑے بت بنائے ہوئے تھے. ایک کا نام لات تھا، پھر منات تھا، پھر عزا تھا، پھر حبل تھا، یہ بتوں کے نام تھے. تو یہ گوشت وہ ان بتوں کی جھولی میں ڈال دیتے، اور جو خون ہوتا وہ بتوں کے چہروں پر مل دیتے اور کعبے کی دیواروں کے ساتھ مل دیتے اور سمجھتے ہم نے قربانی کر دی. اللہ رب العالمین نے بت پوجنے والوں کی نفی کرتے ہوئے، مشرکین کی نفی کرتے ہوئے یہ ارشاد فرمایا کہ تم بتوں کو لائق عبادت سمجھتے ہو، اور تمہارا عمل اس بات کا بین ثبوت فراہم کر رہا ہے کہ یہ بت لائق عبادت نہیں. ایک طرف سے بتوں کو تم معبود مانتے ہو اور عمل کے ذریعے ثابت کرتے ہو کہ یہ معبود کہلوانے کے لائق نہیں. وہ اس طرح کہ معبود کی جو تعریف اور ڈیفینیشن ہے حقیقی طور پہ کہ حقیقی معبود وہ ہے جو دیا کرتا ہے، لیا نہیں کرتا، جو کسی کا محتاج نہیں ہوتا. دنیا اس کی محتاج ہوتی ہے، وہ کھانے سے پاک، وہ پینے سے پاک، وہ سونے سے پاک ہوتا ہے. تو تم سمجھتے ہو کہ یہ جانور ذبح کر کے ان کا گوشت بتوں کی جولی میں ڈال دیا اور خون بتوں کے چہروں پر مل کے تم یہ ثابت کرتے ہو کہ تمہارے بتوں کو گوشت کی بھی ضرورت ہے، خون کی. اللہ فرماتے آؤ تمہیں معبود برحق کا تعارف کرواتے ہیں. معبود برحق صرف ایک ذات ہے، وہ ذات اللہ جل وعلا کی ہے اور اللہ کی یہ شان ہے. اللہ فرماتا ہے لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینالہ التقوی منکم. ہرگز نہیں پہنچتا تمہارے جانوروں کا گوشت، تمہارے جانوروں کا خون، پھر بھی اللہ قربانیاں کرواتا ہے. اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد یہ ہے کہ رب کائنات تمہارے تقوی کا امتحان ہے، اور دنیا کو بتا رہا ہے کہ جو رب سے سچی محبت کرتے ہیں وہ اللہ کے لیے ہر طرح کی قربانی کرنے کے لیے اور ہر طرح کا عمل کرنے کے لیے وہ تیار ہوتے ہیں. جب آدم علیہ السلام کو بنایا تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے پوچھا کہ فرشتوں انسان کو بناؤں یا نہ بناؤں. تو انہوں نے جب آدم علیہ السلام جن چیزوں سے بنائے گئے، آگ، پانی، ہوا سے، یہ چیزیں ان کی تاثیر کو دیکھتے ہوئے انہوں نے عرض کی یا اللہ انسان کو نہ بنانا، یہ کیا کرے گا؟ وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ، خون بہائے گا، یہ خون ریزی کرے گا، دہشت گردی کرے گا. اللہ انسان کو نہ بنانا. اب فرشتوں کی نظر میں یوں سمجھے نمرود تھا، فرعون تھا، ابو جہل تھا، ابو لہب تھا، عتبہ تھا، شیبہ تھا، یہ کفار مشرکین. اور اللہ کی نظر میں آدم علیہ السلام تھے، نوح علیہ السلام تھے، عیسیٰ علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، عیسیٰ اس طرح انبیاء اور رسول علیہ السلام، اولیاء اللہ، داتا گنج بخش کی ذات تھی اللہ کی نظر میں، غوث پاک شیخ عبد القادر جیلانی کی ذات تھی. اللہ ان ذوات کو دیکھ رہا تھا اور جو فرشتے تھے وہ ان گمراہوں کو دیکھ رہے تھے. تو رب کائنات ان پر کبھی نماز فرض کر کے، کبھی روزہ فرض کر کے، کبھی حج فرض کر کے، کبھی قربانی کا حکم دے کے یہ بات ثابت کر رہا ہے کہ فرشتوں تم نے انسان کے بننے کی مخالفت کی تھی، دیکھو یہ بھی تو انسان ہے. میں نے نماز کا کہا، اپنے ہر کام کو چھوڑ کر مسجد میں آ گئے. میں نے روزے کا کہا، انہوں نے جون جولائی کا مہینہ بھی نہیں دیکھا، گرمی سردی کو نہیں دیکھا. یہ روزے رکھ کے میرے انتظار میں موجود ہے. پھر حج کا میں نے کہا، حج بہت زیادہ صعوبت والا کام ہے لیکن یہ کر رہے ہیں، اور میں نے ان کو کہا قربانیاں کرو، انہوں نے کچھ نہیں دیکھا. اللہ کے حکم کی تابع فرمانی کرتے ہوئے اپنے جانوروں کے گلوں پر چوری چلائی. تو قربانی کرنے کا مقصد اس آیت مبارکہ میں بیان ہوا، اور میں لن ینال اللہ، ہرگز نہیں پہنچتا اللہ تعالیٰ کو، لحومها، ان کے گوشت، ولا دماؤها، ان کے خون، ولکن ینالہ التقوی منکم، بلکہ تمہارا تقوی جو ہے وہ اللہ کی بارگاہ میں
सुभान तो आओ बुतों की खातिर कुर्बानी करने वालों, अकल के नाखुन लो। तुम्हारा अमल ये साबित करता है कि बुत लायक इबादत नहीं, अल्लाह लायक इबादत है, कि वो ऐलान कर रहा है कुर्बानी करो, गोश्त बनाओ, खुद ही खाओ, खिलाओ। सुभान हमें तो गोश्त की जरूरत नहीं, हम तो खाने से पाक है, हम पीने से पाक है, हम सोने से पाक है। हम तो कुर्बानियां करवा रहे कि तुम ही गोश्त करके तुम ही खा लो, बस हमें यही खुशी है कि तुमने हमारे हुक्म पर अमल करते हुए 10 ज़ुल्हिज्जा को, 11 ज़ुल्हिज्जा को, 12 ज़ुल्हिज्जा को हमारे लिए कुर्बानी। ये कुर्बानी की मुख्तसर तारीख और कुर्बानी का मकसद और कुर्बानी के हवाले से। अच्छा, जो कुर्बानी का जानवर जो है ये आमतौर पे हम पढ़ते हैं और उलमा से सुनते हैं कि 1 साल की उम्र होनी चाहिए, गाय वगैरह की 2 साल की उम्र होनी चाहिए। अगर कोई कम उम्र हो तो उसमें कुर्बानी हो सकती है, या कोई शराइत ऐसी हैं कि जिनके तहत कम उम्र से में भी चल सकता है? जी, बहुत अच्छा सवाल किया आपने। इस हवाले से मैं ये अर्ज करूँगा, सबसे पहले तो कुर्बानी के जानवरों की उम्रें दोहरा दूँ। हम अहनाफ के नज़दीक जानवर का दोंदा होना शर्त नहीं, हमारे नज़दीक ऊँट 5 साल का होना शर्त है, दोंदा होना शर्त है। गाय, भैंस, नर मादा हो, इनका 2 साल का होना शर्त है, दोंदा होना शर्त है। बकरा, मेंढा, छतरा, नर मादा हो, इनका भी दोंदा होना शर्त नहीं, बल्कि एग्जैक्ट 1 साल का होना, यानी ये जो कमरी महीने हैं ना, इनके एतबार से 1 साल का होना ये शर्त है। और मेंढा और छतरा, नर मादा, इनके हवाले से इतनी रुख्सत दी गई है कि अगर मेंढा